बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने घरों में अपनी अपनी जगहों पे अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाएँ। अल्लाह पाक हमारे महरूमीन पर अपनी बरकतें नाज़िल फरमाएँ, उनकी मग़फ़िरत फरमाएँ। दोस्तों, इस तरह है कि मैं आज कराची आया हूँ। कल से हम लोग कराची हैं केमाड़ी के इलाके में हैं। कल पहुँचे थे, यहाँ एक सेटअप लगाना था हमने अनफाल के नाम से। अल्हम्दुलिल्लाह लग गया। एक जो खुशी की बात थी ये थी कि यहाँ का पानी बहुत कड़वा है, सब पता नहीं समंदर का पानी है क्या सिलसिला है। वहाँ मुझे प्रॉब्लम थी कि हमारा शायद फार्मूला सेट ना हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फार्मूलेशन ने यहाँ पे तबाही मचा दी और अल्लाह का शुक्र है बेहतरीन फार्मूलेशन बनी है डिटर्जेंट पाउडर की। जिन साहब ने ये काम शुरू किया है वो उन्होंने इसके अनफाल डिटर्जेंट पाउडर, अनफाल डिश वॉश लिक्विड, अनफाल हार्पिक, अनफाल स्वीप ड्रेन ओपनर, अनफाल नील, ये प्रोडक्ट शुरू की हैं यहाँ पे। इनका माशाल्लाह बाहर रहे हैं कोई 5-7 साल, वापस आके इन्होंने रब्ता किया और हमने यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आज ये अनफाल के नाम पे सेटअप इंस्टॉल कर दिया है। और अल्लाह का शुक्र है बेहतरीन फार्मूलेशन के साथ, बेहतरीन चीज़ों के साथ, बेहतरीन तरीके के साथ हमने किया है। हाँ, उससे पहले कि हम आपकी बात उमर भाई से कराएं, उससे पहले मैं कुछ चीज़ें आपको दिखाना चाहता हूँ, वो देख लें, फिर उमर भाई से तफसील के साथ बात करेंगे। ये है उमर भाई का अनफाल डिटर्जेंट पाउडर, कत्ता डिब्बा पैकिंग है 1 kg। ये छोटे वाला है अनफाल, ठीक है जी। ये इनकी है जी हार्पिक, ठीक है जी, टॉयलेट क्लीनर। ये है डिश वॉश अनफाल के नाम पे, ठीक है जी। ये और इसके साथ स्वीप भी है, और सॉरी ब्लीच भी है और स्वीप भी है, ठीक है जी। ये मिक्सर हमने इनको भेजा था, स्टील मिक्सर है, ठीक है जी। बाहर इसके प्रिंटेड वो जो स्टील चादर पे प्रिंट होती है वो है। ये 50 kg कैपेसिटी का है। कल हमने अल्हम्दुलिल्लाह 55 kg इसमें बनाया और बेहतरीन बना है, ठीक है जी। ये हमने डिटर्जेंट पाउडर बनाया हुआ है इनका, कल कर 2 बैच निकाले थे। ये सामने आप ग्रेडर देख रहे हैं, ये भी हमने इनको भेजा है, हमारी मैन्युफैक्चरिंग है ये दोनों चीज़ें, ठीक है जी। ये दोनों चीज़ें हमने बनाई हैं, ग्रेडर और मिक्सर। बाकी जितना भी सेटअप है, ये डिब्बे भी हमने बना के भेजे हैं, बोतलें भी हमने भेजी हैं, स्पीकर्स भी हमने बना के भेजे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये सब कुछ बताने की बात ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अस्करी केमिकल्स एंड इंजीनियरिंग ने ये सारा काम किया है और अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि आज ये सेटअप लॉन्च हो चुका है। बल्कि अभी थोड़ी देर पहले इन्होंने कई सैंपल भी भेजे जो पास हो गए हैं और अल्लाह का शुक्र है उन्होंने चेक करके जवाब दिया कि जी हमें ओके हैं, आप माल भिजवाएँ। उमर भाई इधर आए ज़रा मेरे पास। ये हैं जी हमारे उमर भाई। सलाम। कैसे हैं उमर भाई? ठीक है, ऊंचा थोड़ा सा बोलें। ठीक है आप जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लग रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करम से आपकी बदौलत बस सेटअप स्टार्ट हो गया। बाकी इंशाल्लाह देखेंगे आगे और इसको बेहतर करेंगे। जब डिटर्जेंट पाउडर हमने बनाया है तो उसका क्या रिजल्ट है? रिजल्ट तो घर में भी चेक किए, अच्छा जी, बहुत अच्छा रहा। सैंपल भी भेजा आपने? जी, फ्रेगनेंस भी सही है, काम भी सही कर रहा है और जाग में भी ओके है बिल्कुल माशाल्लाह। पानी का यहाँ में टेंशन थी, लेकिन पानी की बड़ी टेंशन थी मुझे, फॉरेस्ट ने हल कर दिया। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आप क्या क्या बना रही हैं बताएं ज़रा दोस्तों। ये डिटर्जेंट पाउडर है, छोटा डब्बा बड़ा, और डिश वॉश लिक्विड है, हार्पिक है, स्वीप है और नील और फिनाइल। नील और फनाइल, सॉरी फनाइल का मैं भूल गया था, फनाइल भी है जी, ठीक है। अच्छा, ये इस तरह है कि ये उमर भाई बाहर रह के आए हैं, अब पाकिस्तान में काम शुरू किया है इन्होंने, इनकी हम सब ने हौसला अफजाई करनी है। आप इनके लिए दुआ करें, हम सब आपके लिए दुआ करेंगे, ठीक है। इनकी हमने हौसला अफजाई करनी है। कराची केमाड़ी इलाका है जी ये केमाड़ी शीरी जना कॉलोनी में हम ठीक यहाँ है। मौजूद है अभी। अभी हम लोग केमाड़ी शीरी जना कॉलोनी में हम लोग मौजूद हैं। आज का दिन हम यहाँ हैं, सुबह इंशाल्लाह हम लोग वापस चले जाएंगे।
انہوں نے یہاں پہ کام شروع کیا ہے، ٹھیک ہے جی، ان کی حوصلہ افزائی ہم نے کرنی ہے۔ کراچی مضافات میں جس نے بھی اچھا ڈٹرجنٹ منی بیک گارنٹی کے ساتھ، اچھا ہارپک منی بیک گارنٹی کے ساتھ، اچھا ڈش واش منی بیک گارنٹی کے ساتھ، اچھا سویپ منی بیک گارنٹی کے ساتھ، بلی اور اس کے بعد نیل اور فنائل منی بیک گارنٹی کے ساتھ جس نے لینا ہو عمر بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کھلا لینا ہو کھلا ملے گا، پیکنگ میں لینا ہو پیکنگ میں ملے گا، بلک میں لینا ہو بلک میں ملے گا۔ اگر اپنا فارمولہ لا کے وہ بولتے چاہیے تو وہ بھی بنا کے دے دیں گے۔ ہاں، اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے بنوانا ہے ان سے تو عمر بھائی بنا کے بھی دے دیں گے ان کو، ٹھیک ہے جی۔ فرض کر لیں میں کہتا ہوں عمر بھائی فارمولیشن میری ہے، سامان آپ کا ہے، یہ میری فارمولیشن کے مطابق مجھے آپ ڈٹرجنٹ پاؤڈر یا دوسری چیزیں بنا دیں تو یہ بنا دیں گے۔ اپنی صرف یہ آپ جو ان کی کاسٹ آتی ہے اوپر مزدوری وغیرہ وہ لیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد اگر کسی نے کھلا لینا ہوگا جی ہمیں 50 کے جی چاہیے کھلا، 200 کے جی 500 کے جی کھلا چاہیے، ہمارے جو ان کی فارمولیشن ہے عمر بھائی کی وہ کھلا بھی مل جائے گا۔ اگر کسی نے کہنا کوئی بندہ کہتا ہے جی کہ ہم آپ کی فارمولیشن ہو پیکنگ ہم دے دیتے ہیں تو عمر بھائی وہ بھی کرنے کو تیار ہوں گے، ٹھیک ہے جی، وہ بھی کر کے دے دیں گے۔ باقی یہ ہے کہ ارد گرد کراچی بہت بڑا شہر ہے، اگر کسی نے کوئی اچھی چیز لینی ہے، ڈیفینیٹلی اچھی چیز لینی ہے منی بیک گارنٹی کے ساتھ تو عمر بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ عمر بھائی اپنا نمبر بتائیے گا۔ 0305995569 دوبارہ پھر بتائیں۔ 0305995569 جی یہ ان کا نمبر ہے جی۔ ہاں جی، ہاں کراچی میں اگر کسی کو 4S4 کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے جی، 4S4 کی ضرورت ہے 10 کلو 20 کلو 50 کلو جتنی 100 کلو 200 کلو 500 کلو تو عمر بھائی سے وہ یہاں سے لے سکتے ہیں، ان کے پاس اسٹاک موجود ہے، ٹھیک ہے جی۔ 4S4 فارمنگ ایجنٹ ہے، جس طرح آپ کو پتہ ہے کراچی کے بہت سارے دوست مجھے کال کرتے ہیں کہ جی ہمیں 10 کلو بھیج دیں، وہ آنے جانے میں 4-5 دن لگ جاتے ہیں، تو اب ہم نے عمر بھائی کو یہاں پہ ڈسٹریبیوٹر بنا دیا ہے، یہ یہاں پہ سیل کریں گے۔ ان سے کال کر کے آپ ریٹ لے سکتے ہیں، ان سے کال کر کے آپ چیز لے سکتے ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں پیسے لگوائیں یہ آپ کو پہنچا دیں گے یا آپ آ کے لے جائیں، ٹھیک ہے جی، جس طرح آپ کو آسانی ہو، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو 4S4 پہنچا دیں گے، ٹھیک ہے۔ کراچی میں کسی کو بھی چاہیے ہو دوبارہ سن لیں تو عمر بھائی یہاں پہ آپ کو دے سکتے ہیں۔ اور دوسری بات جو سب سے اہم ہے، آپ یہاں پہ آئیں، ان کا نیچے آفس ہے وہاں پہ بیٹھیں، ان کی پروڈکٹ دیکھیں، وہیں پہ ان کے سیمپل چیک کریں، چیک کرنے کے بعد آپ کی تسلی ہو تو عمر بھائی سے آپ خرید سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ عمر بھائی ایک دفعہ نمبر پھر دوبارہ ریپیٹ کریں۔ 0305995569 یہ ان کا ٹیلی فون نمبر ہے جو ہر چلتا رہتا ہے 24 گھنٹے، آپ نے ان کے ساتھ رابطہ کر لینا ہے کسی بھی مشکل کے لیے، کسی بھی مسئلے کے لیے، انشاءاللہ یہ مدد بھی کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ آج ہم لوگ رات تک ادھر ہیں، رات کو ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ نکل جائیں گے۔ آخری میسج جو میں دیتا ہوتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہر اتوار کو گوجرا شہر میں فیصل آباد گوجرا شہر میں ہم لوگ کلاسز لیتے ہیں، جس نے سیکھنا ہو ہمارے پاس وہاں آ سکتا ہے، فری آف کاسٹ سکھاتے ہیں، کوئی پیسہ نہیں لیتے، چیزیں ہماری، جگہ ہماری، ہر چیز ہماری، آپ آ کے سیکھیں، کرنے والے بنیں۔ عمر بھائی ایک دفعہ آئے تھے، ادھر آ کے انہوں نے سیکھا تھا، دیکھا تھا، پھر ان کو پتہ چلا تھا چیز کیا ہے، آج الحمدللہ اپنا بزنس کر رہے ہیں۔ آج انہوں نے ایک چھوٹا سا پودا لگایا ہے، یہ انشاءاللہ تعالیٰ کسی نہ کسی دن ایک طاقتور درخت بنے گا جس کا پھل ان کے بچے کھائیں گے۔ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔